رفع اور نصب اور جر کے. بس شروع کرتے ہیں کیونکہ آج پڑھنا کافی ہے اور ہمارا آج وہ فہم دین کا لیکچر بھی ہے تھوڑا سا. اچھا جی, کل ہم نے لفظ پڑھا تھا جی یہ آتا ہے زور کے لیے, ٹھیک ہو گیا. اب ذرا اننا کو ان سب میں ڈالیں جی, اننا کو ان سب کے ساتھ ملا کے پڑھیں. انہو انہما انہم انہا انہما انہن انکا انکما انکما انکم انکی انکما انکنا انی انا. ماشاء اللہ, میں یہ دیکھ رہا تھا کہ یہاں پہ آپ کیا کریں گے انی, کیوں؟ کیونکہ یہ کہتی ہے پیچھے زیر ہونی چاہیے اور ان نا, ٹھیک ہو گیا. اس کا مطلب کیا بنے گا؟ بے شک وہ دونوں, بے شک وہ سب, بے شک وہ مؤنث, بے شک وہ دونوں مؤنث, بے شک وہ سب مؤنث. بے شک تم دونوں, بے شک تم سب, بے شک تم ایک مؤنث, بے شک تم دونوں مؤنث, بے شک تم سب مؤنث, بے شک میں, بے شک ہم. ٹھیک ہو گیا جی. جی انی انا, ٹھیک ہو گیا جی, ٹھیک ہے جی. لاکنہ شہزاد بھائی. لکنہ لکنہما لکنہم لکنہا لکنہما لکنہن لکنکا لکنکما نہیں پہلا دو لکنکما لکنکم لکنکی لکنکما لکنکن لکننی لکننی یا لکننی لکنی لکننا. یہ پریکٹس کروا رہا ہوں میں آپ کو. ان تینوں میں فرق کیا ہے؟ جی ان تینوں میں فرق کیا ہے؟ گرم ہے, ٹھنڈا کریں گے صاف ظاہر ہو جائے. آپ کو میرا خیال میرا ابھی تک پڑھنے کا وہ اللہ اسٹائل نہیں ہے, سمجھ آیا پڑھانے کا. ہاں جی عبد المعیز کأن کأنہو کأنہما کأنہم کأنہا کأنہما کأنہن کأنکا کأنکما کأنکم کأنکی کأنکما کأنکن کأنی کأنا. لیتا لیتہو لیتہما لیتہم لیتہا لیتہما لیتہن لیتکا لیتکما لیتکم لیتکی لیتکما لیتکن لیتی لیتہم لیتنی, یہاں پہ نون ہے. اچھا لیتنا لیتا, ٹھیک ہو گیا. صغیر بھائی یہ لکھا ہے لعل, لعل اوپر زبر نہیں لگا, لعل لعلہو لعلہما لعلہم لعلہا لعلہما لعلہن لعلکا لعلکما لعلکم لعلکی لعلکما لعلکن لعلی لعلن. ایک اور اب دیکھتے ہیں جی, اب ذرا پتہ لگے گا. یہ تو میں نے آپ کی ویسے ہی پریکٹس کروا دی. اس کا نام میں آپ کو بتاتا ہوں, ٹھیک ہے جی. ان میں سے اکثر یہ دونوں استعمال ہوتے ہیں, یہ نہیں ہوتا, بہت ریئر ہوتا ہے. یہ ویسے پریکٹس میں نہیں لے گئے. اس کو کہتے ہیں جی, یہ جو ہم نے پڑھا ہے, ان کو نہیں, یہ تو اس کے ساتھ ملا کے پڑھا ہے نا. اس کو کہتے ہیں ان و آخا توہا, انا اور اخواتوہا. اخوات کس کو کہتے ہیں جی؟ بہن, بہنوں کی جمع ہوتی ہے اخوات, جمع مکسر ہے. انا اور اس کی بہنیں,
तो ये सारी की सारी आपस में बहनें हैं। इसका मतलब भी बेशक होता है, इसका मतलब भी बेशक होता है। डिफरेंस सिर्फ ये है कि जुमले के शुरू में आता है, जुमले के बाद में आता है। इन्नल्लाह अला कुल्ली शैइन कदीर और अशहदु अन्ना मुहम्मदन। ठीक हो गया जी, डिफरेंस ये हो गया। इन्ना हमेशा बाद में आएगा, इन्ना पहले आएगा, अन्ना बाद में आएगा। दरमियान में दरमियान में दरमियान में बाद में मतलब पहले नहीं आएगा, सदारत कलाम नहीं है, सदारत कलाम में नहीं आएगा। लाकिन्ना का मतलब होता है लेकिन, ठीक है जी, नॉर्मली। तो ये भी इसकी बहन है, ये कहीं पे भी आ सकता है। कान्ना का मतलब होता है तशबीह के लिए आता है, जैसे वो कल कमर ही था ना, तो कान्ना भी जो है ये भी तशबीह के लिए कल आता की है। तरह ही। इसकी जो तशबीह होती है वो जरा स्ट्रॉन्गर होती है, जरा मजबूत होती है। लईता किसके लिए आता है? या लईतनी कुन्तु तुराबा जी, नहीं, इसका वर्ड है ना, काश। काश, किसके लिए जी? काश, पछतावे के लिए। और लाल्ला तरज्जी और इशफाक, उम्मीद भी और डर के लिए। उम्मीद और डर, पछतावा, तशबीह, लेकिन और ये तहकीक, इसको आप अच्छा, ये सारे के सारे जो है ना इन्ना वाखबात हुआ इसलिए कहते हैं कि जब भी ये किसी वर्ड के बाद आएंगे या उससे पहले आएंगे तो जिसके साथ ये कांटेक्ट में होंगे उसको हालत नसब में ले जाएंगे। इन्नल्लाह होता है तो अशहदु अन्ना मुहम्मद, अशहदु अन्ना मुहम्मद, ठीक है। तो ये अन्ना और इन्ना का ये डिफरेंस है। और कई जगह पर ये मुखफ़फ़ में भी आ जाते हैं, इन, अन, लाकिन, का अन, ठीक है। लईता और लाल्ला नहीं आते मुखफ़फ़। इन, अन, लाकिन, का अन मुखफ़फ़, यानी कि ये शायद खत्म हो जाएगा, ठीक। लेकिन का क्या मतलब होता है? लेकिन, ठीक हो गया। इसको कहते हैं जी इन्ना वाखबातुहा। अब एक और प्रैक्टिस, इन्ना भी मुअन्नस है। हाँ जी, ये इन्ना सारे itself, हाँ। मुअन्नस हैं, ये सारे कलिमा हो गया ना, कलिमा तो सारी मुअन्नस हो गई। अच्छा जी, थोड़ी सी प्रैक्टिस करनी है हमने, की नहीं। हाँ जी, कौन बनाएगा चार्ट में अन के साथ? जी अब्दुल मोइज। पहला क्या बनाया? अनहु, क्या होगा इसका मतलब? अनहु अन का मतलब होता है ना से, ये डिस्टेंस वाला नहीं होता, अच्छा, ये डिस्टेंस वाला नहीं होता करीब वाला। जी। क्या मतलब? इसका मतलब होता है से, लेकिन ये डिस्टेंस जी से की तरफ से जिस तरह नहीं होता। ये, लेकिन इसमें डिस्टेंस नहीं होता। देखिए मिन है ना, मिनल मस्जिद है, मिनल मस्जिद, ठीक। ये वो नहीं होता, ये बात से होता है, जैसे करीब से यानी। हाँ किसी से डिस्कशन हो रही है ना, आपने किससे सुना है, ये वो वाला से है, ठीक हो गया जी। उससे वही तो मैं पूछने लगा था। रजी अल्लाह अनहु, रजी अल्लाह, राजी हो अल्लाह, अनहु, उनसे उनसे। और अगर फीमेल होगी, हजरत आयशा आ गई तो क्या कहेंगे? अनहा, अनहा। कहीं पे लिखा होता है अनहुमा, उन दोनों से राजी। दोनों से। फिर इसमें लेकिन फिर उसमें क्या होता है कि जगह पे मिसाल के तौर पे लिखा हुआ है इब्ने उमर रजी अल्लाह अनहुमा, तो इब्ने उमर तो एक है, वो बाप बेटा दोनों के लिए है। बाप बेटा के लिए आ गया, बाप को भी, बाप से भी अल्लाह राजी हो और बेटे से। से भी, ठीक है क्या। तो ये बात पढ़ेंगे तो अक्सर कहीं पे लिखा होता है। तो एक बुक मैंने पढ़ी थी, अलैहा, अलैहा का मतलब है ये फीमेल के लिए, ठीक है, और अलैही मेल के लिए। अच्छा, अनहु, अनहुमा, अनहुम, अनहा, अनहुमा, अनहुन्ना, अन का आपसे, अनकुमा, अनकुम, अनकी, अनकुमा, अनकुन्ना, अन्नी, हनी, अन्नी और अन्ना, ठीक हो गया। चलें जी, इसी तरह ही फाफु अन्ना, तो हमसे दरगुजर कर, माशाल्लाह, ठीक है जी। आ रही है, गर्द हट रही है खुद ब खुद, ये आपके अंदर मौजूद है। बस अब आपने अल्फाज पे खुद ही जो है ना वो करना होगा फोकस। मिन से बनाए जी रिजवान भाई। मुझे आवाज नहीं आ रही आपकी, वो देख रहे हैं बच्चों की क्या कड़ाकी आवाज आ रही है। उस्ताद ढीला है इसका मतलब आप। चले बताए, ठीक है। मिन को
دیکھیں ابھی وہ ان کو رول کا نہیں پتا یہ منی کیسے آیا لیکن زبان پہ چڑھا ہوا ہے. ٹھیک ہے تو یہ چڑھ گیا. اچھا جی یہ جو الہ ہے یہ بھی ایسی ہے. اچھا اس کے کچھ رول ہیں وہ میں آپ کے سامنے لکھ دیتا ہوں. اگر تو یہ جو ہو ہے نا ہو ٹھیک ہے اس سے پیچھے اگر پیش ہوگی نا تو الٹی پیش آئے گی اس کے اوپر. ٹھیک ہے یہ رول ہے یاد کرنا پڑے گا. یہ دوبارہ تھا دیکھیں نا یہ اب آپ نے یہ جو ہو ہے یعنی کہ یہ جو نصب اور جر کی جو ضمیر ہے ہو کی اس کو آپ نے کسی ورڈ کے ساتھ کنیکٹ کرنا ہے. کوئی بھی ورڈ ہوگا مثال کے طور پہ انہو اللہ نہیں میں پیش کا سوچ رہا تھا. اینی ویز آ جائے گا اس کا کوئی نہ کوئی میرے ذہن میں. اچھا اگر اس کے اس سے پیچھے ہاں ہاں ٹھیک ہے ٹھیک ہے جی ماشاء اللہ. بارہ یہ تو پہ پیش اور یہ جو تا پہ جو پیش آئی ہے نا اس کی وجہ سے یہاں پہ الٹی پیش ہے. الٹی پیش ہو تو ٹھیک ہو گیا جی. پہلے لفظ میں پیش آ رہی تو الٹی آ رہی ہے. ہاں جی نہیں پہلے نہیں جو اس کے ساتھ جو کنیکٹ ہوگا ہاں جی وہی ٹھیک ہو گیا جی. اس کے بعد اگر یہاں پر جزم ہے ٹھیک ہے تو یہ زیر ہے. ایگزامپل اس کی لا رہی بفی لیکن ان میں بھی جزم ہے. وہ بھی کر لیتے ہیں ہاں ٹھیک. یہاں پہ یا بھی ہے یہ بھی بات ہے ٹھیک یا بھی ہے. اچھا ان میں بھی ہوتا بھی بھی کے نیچے زیر ہوگی نا چلے وہ بھی کر لیتے ہیں. اگر نیچے زیر آ گئی پچھلے ورڈ میں تو یہاں پہ کھڑی زیر آ جائے گی. یہ 3-4 ہی ہیں اس کے رولز بس. یہ تو پیش آئے گی الٹی پیش زیر آئے گی کھڑی زیر. اگر ساکن ہو گیا تو خالی زیر اور اگر یا آ گئی تو لا رہی بفی لا یا آگے تو پھر یہ ساکن ہو جائے گا پھر یہ ساکن ہو جائے گا. ساکن نہیں ہوگا. نہیں زیر آئے گی لا یا ہے تو کیا ہے علیہ ہم سے بھی غلطی ہو جاتی ہے. یہاں پہ آئے گی سیدھی پیش انہو ٹھیک ہے انہی بھی ہو اور اگر یا آ گئی نا یا تو اس میں پھر خالی ہو جائے. ٹھیک ہو گیا جزم بھی ہو تو پھر پیش ہوگی ہاں جی. اور زبر ہو تو جی زبر ہو تو زبر کر علیہ ہے تو علیہ زبر یا پیش ہو دونوں کے لیے کی صحیح ہو گیا. پیش ہو لکھ دیا دوبارہ. اصل میں یہ وہ ایسی چیزیں ہوتی ہیں کہ وہ فلو میں چل رہی ہوتی ہے نا کوئی چیز. اب یہ ایسا رول تھا کہ میرے ذہن میں تھا بھول جاتا کبھی کبھی. تو زبر یا پیش ہوگی تو الٹا پیش ٹھیک ہے جی. جزم ہوگی انہو سے یاد رکھ لیں اس کو ٹھیک ہے. اس کو بھی سے یاد رکھ لیں. لا رہی بفی یا آ گئی ٹھیک ہے جی کوئی مسئلہ اس میں تو اس طرح پھر وہ بنائیں گے ہم. اب یہاں پر یا آ گئی ٹھیک ہے جی یا آ گئی تو الیہ ٹھیک ہے. یہ پہلے میں ہی ہونا باقی میں نہیں ہونا. دوبارہ بتاؤں جی دوبارہ بتا دوں ٹھیک ہے. یہ میرے خیال میں اس کتاب میں دیا ہوا کہیں پہ میں نے اس کو پڑھا نہیں تو شاید دیا ہو کیا نہیں تو یہی رول یہی ہے. زبر یا پیش سیدھی زبر سیدھی پیش الٹا پیش جزم سیدھا پیش زیر کھڑی زیر اور یا کھڑی زیر. اچھا اس کے لیے اب آسان طریقہ کیا ہوگا جی. اس کے لیے تو لا ریب فی ہی والا فی کر لینا ٹھیک ہے جی. فی ہی اس میں آ جائے گا بھی ٹھیک ہے. اس میں آ جائے گا انہو اور اس میں ربہ یا ربہ دونوں سیم ہو جائیں. بس یہ الٹی پیش اور یہ اصل میں قرآن مجید آپ کو بتا دے گا. ہم نے تو ترجمہ کرنا ہے نا ہمیں پتہ لگ جائے گا ترجمہ کیا ہے. تو اب الہ ڈالیں گے تو الیہ الیہما الیہم. یہ بنتا تھا الیہما. کچھ قرات میں الیہما پڑھا جاتا ہے الیہم بھی پڑھا جاتا ہے لیکن ہم حفظ کی قرات میں الیہم پڑھتے ہیں. الیہا الیہما الیہ
हुन्ना है ना, कुछ किरात में इलई हुन्ना, और हमारे यहाँ पे इलई इन्ना। इलई का इलईकुमा इलईकुम, इलई की इलईकुमा इलईकुन्ना, इलैया इलैना, इलैया इलैया इलैया, दो या आ गई। ठीक, ये जरूरी था, हमने ये नहीं किया था। ठीक हो गया जी, इसमें कोई प्रॉब्लम? ये मिस था ये चीज, इलई वाली माफी मुश्किल, माफी मुश्किल जी। माफी मुश्किल है। कौन सा राग आया याद? असल में ये था या, ये क्या से आगे जो है ना, फी था ना ओरिजिनली को, हाँ? फी था ना खाली, फी प्लस हु फी ही, उसमें यानी कि इसमें, ज़ालिकल किताबु ला रैबा फीही, वहाँ पे क्या हो गया, वक्फ हो गया। ठीक हो गया जी। अच्छा जी, अच्छा अबू बकर भाई ने सवाल किया कि वो जो अंता अंतुमा अंतुम अंती अंतुमा अंतुमना अना नहनु, वो नहीं हमें अभी तक समझ आई कि कहाँ पे वो यूज हुआ है। वो इसमें क्या था? वो हालत रफा की है ना, हमने हु पढ़ा था, हुआ हुमा हुआ हिया हुमा हुन्ना अंता। ये हम पढ़ते जी, हैं। ये काम का इस्तेमाल। यही मैं बता रहा हूँ ना आपको। ये समझ आई आपके क्वेश्चन की जी? एक है जी हुआ हुमा हुम, हुमा हुम, हिया हिया हुमा हुमा हुन्ना, हुन्ना, अंता अंता अंतुमा अंतुमा अंतुम अंतुम अंति अंति अंतुमा अंतुमा अंतुन्ना अंतुन्ना अना नहनु अना नहनु। नहनु। ये है जी ज़मायर। तर्जमा करें, वो अल्लाह है, वो अल्लाह है, वो अल्लाह वो अल्लाह। तो ये जो हुआ है वो वहां से है। ठीक हो गया, इसको कहते हैं डीटैच्ड ज़मायर, ये कनेक्ट नहीं होते किसी के साथ। ठीक, अल्लाह हो तो फिर भी अल्लाह तो नाम है ना, वो जो हारा था मैं भी पढ़ा है। ये जो भी वो अल्लाह हु वैसे ही आता है उसमें अल्लाह हु। वो भी तो उसके लिए आता है। ये जो हारा पढ़ रहे थे उस पर शंकर साहब थे। वो इस वाले हा की बात कर रहे हैं, वो कौन सा वाला? ये- नहीं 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 वो तो नहीं, अलग ये तो ज़मीर है, ये अलग चीज़ है। देखिए अल्लाह पूरा नाम है अल्लाह का, और ठीक है। लेकिन हु वैसे अल्लाह के अलावा अब जो वो हु इस्तेमाल होगा जो मतलब तो फिर उसका भी वही आएगा ना उसका। एक है इसम अलम, एक है ये जो आप ज़मीर है, ये अगर किसी के साथ अटैच हो जाएगी ना तो वो उसमें आएगा। ठीक है, ये भी ज़मीर है, वो भी ज़मीर। वो ज़मीर नहीं है, वो नाम है। देखें इसके, ये ज़मीर हो जाएगी हु, ठीक है, हुमा हुम, हा हुमा हुन्ना, का हुमा कुम, ई हुमा कुन्ना, ना या और ना। ये जो है ना, ये उस वक्त यूज होगा जब आपने नाम नहीं लेना। ओके, ठीक है, मिसाल के तौर पे समझ आ गई जी, मैंने मिटा दिया ताकि आप इसको याद रखें। अभी मैं एक कल हमने किया था जुमला, बस ये कि जब नाम नहीं लिखा तब वो यूज होगा। अल्लाहु नूरुस वल अर्द। समावाती वल अर्दी। ठीक है, इसका क्या मतलब बनेगा? अल्लाह नूर है आसमानों का और ज़मीन का। अब आपने बा मुहावरा करना है। अब मैं लिखने लगा हूं, तर्जमा करना सिर्फ। आसमान और ज़मीन का बादशाह है या मालिक है। बादशाही, मुल्कुस, मालिक नहीं है, मुल्कुस बादशाही। ठीक है जी, मुल्कुस समावाती वल अर्जी, क्या बन गया? लिल्लाही। मुल्कुस समावाती वल अर्जी लिल्लाही, खबर आ गई ना? मुरक्कब आसमान और इज़ाफ़ी ज़मीन की बादशाही खबर। अल्लाह के लिए है। अच्छा,
اس کو پیچھے لے جاتا ہوں میں یہاں پہ. ٹھیک ہے, میں نے آپ کو بتایا تھا کہ اگر چینج ہو, جہاں پر خبر آنی ہے وہاں پہ نہیں آ رہی, اس کی جگہ تبدیل ہو گئی ہے, پھر اس میں ہی کا مفہوم آئے گا. پہلے آسمانوں اور زمین کی بادشاہی اللہ کی ہے, یہ سمپل ہو گیا, جیسے تمام تعریفیں اللہ کی ہیں. پیچھے لے گیا للہ, اللہ ہی کے لیے. ٹھیک ہو گیا. اچھا اب دیکھنا ہے آپ کا اس کا آنسر ملے گا انشاءاللہ. اب ترجمہ کیا کریں گے؟ اسی کے لیے. اب یہاں پر کیا ہے, انڈرسٹوڈ ہے کہ اللہ کے لیے. تو جو پچھلی آیات ہے وہاں پہ اللہ رب العزت کی کوئی بادشاہی کا ذکر ہو رہا ہے, اس نے اپنا نام نہیں دوبارہ مینشن کیا قرآن مجید میں, اپنے لیے ضمیر استعمال کر لی. یہ ہے ڈفرنس. سمجھ آ گئی جی؟ جی ہاں جی, اس میں تنبیہ آ جاتی ہے, وہ بہت آگے کی ہے, مسئلہ ہو جائے گا ذرا. وہ ٹھیک ہے آپ نے آیت بول دی, لیکن وہ یہ ہے کہ مسئلہ ہو جائے گا, پھر وہ بڑی ایکسپلینیشن پورا لیکچر پہ چلا رہا ہے. اب صاحب تھوڑی اسپیڈ کٹ رکھی ہے. ٹھیک ہے جی, یہ سمجھ آ گئی. میں نے ویسے بھی پڑھانا تھا آپ کو. یہ جو لہو ہے نا, دیکھیں ابھی ہم نے پڑھا میت کی عربی کیا ہوتی ہے جی؟ میتن. اس کا ترجمہ کیا ہوگا؟ کوئی ایک مرنے والا. اس کے دو بنائیں. نہیں میتا کس طرح ہو گیا, آپ نے حرکات میں غلطی کر دی. میتانی, ٹھیک ہے ٹھیک ہو گیا. جمع بنائیں. نہیں حرکات میتون, حافظ صاحب میتون, ٹھیک ہے. یہ وہی لگ گیا نا اونا والا فارمولا. یہ سمجھ آئیے جی میں نے کیا کیا سر, آپ کو سمجھ آئی؟ جمع بنائی ہے میں نے. رضوان بھائی ٹھیک ہے. میتون, کوئی ایک میت مرنے والا, بہت سارے مرنے والے. اب سنیں ادھر, دیکھیں ذرا کرنے کیا لگا. صرف ابو بکر بھائی بتائیں گے, باقی اپنے مائنڈ میں رکھ لیں, اس کی بھی باری آئے گی. ہاں پہلے مجھے آپ نے یہ بتانا ہے جملہ کون سا. انتا میتون, وہ دیکھیں وہ ہنس رہے ہیں آپ پہ, کوئی اضافی نہیں ہے. دیکھیں انتا حالت رفع, میتون حالت رفع. انتا میل, انتی نہیں ہے نا. میتون جینڈر مذکر ہو گیا. انتا اعرابی حالت میل, اچھا عدد, ہاں مذکر مذکر واحد, یہ بھی واحد. انتا یہ معرفہ بتانے دینا, یہ کون سا ہے جی؟ معرفہ. اور یہ نکرہ. تو یہ کیا بن گیا جی شہزاد بھائی؟ معرفہ نکرہ. نہیں وہ تو بن گیا, مطلب مرکب کون سا ہے سر؟ مرکب تام ہے. مرکب تام میں کون سا مرکب ہے؟ ایک ہی پڑھا ہے. کون سا پڑھا ہے؟ جملہ اسمیہ ہے. انتا میتون, ترجمہ کیا ہوگا؟ تم ایک میت ہو یا تم مرنے والے ہو. ٹھیک ہو گیا؟ نہیں سمجھ آئی بھائی. یہ مبتدا ہے اور یہ خبر ہے, اس سے جملہ شروع ہو رہا ہے, اس کے بارے میں خبر دی جا رہی ہے. مذکر کے لیے استعمال ہوگا انتا, ہاں جی. انتی جو ہے وہ اس کے لیے ہوگا, فیمیل کے لیے. ہاں تم ایک مرنے والے نہیں ہیں. یہاں پہ اب وہ ہے کہ ترجمہ کرنے کے لیے نا اس کو نکیرہ بنا دیا. اب سمجھ آئی؟ نہیں آئی تو دوبارہ بتائیں, دوبارہ بتا دو. دیکھیں ہم نے پڑھا تھا مبتدا اور خبر, ان دونوں میں مناسبت ہوگی, جنس میں, عدد میں, اعراب میں, اور وسعت میں نہیں ہوگی. وسعت کا مطلب یہ ہے کہ ایک معرفہ ہوگا ایک نکرہ ہوگا. اب یہ اسماء ضمیر ہے, یہ معرفہ ہے. ہوا ہم ہی ہن, انتا انتما انتم انتی انتما انتن انا نحن, یہ معرفہ ہے.
جیسے حاضہ حاضانی ہاؤلائی یہ بھی معرفہ ہے ٹھیک ہے ہاں یہ اسماء ضمیر ہیں حالت رفع کے یہ حالت رفع میں ہے یہ بھی حالت رفع میں ہے حالت رفع میں آنے کی وجہ سے یہ معرفہ ہے یہ نکرہ ہے تو اس کا ترجمہ بن جائے گا انت میتن تم مرنے والے ہو اگر میں لکھ دیتا انت المیت تو پھر کیا ہوتا ترجمہ انت المیت تمہارا مرنا اس طرح کا کچھ ہو جاتا ٹھیک ہے عجیب سا بن جاتا اچھا اب یہ دیکھیں اب آپ نے غور کرنا اس کی سمجھ آ گئی آپ کو نہیں آئی تو دوبارہ بتائیں دوبارہ بتاؤں آ گئی شہزاد بھائی ایسے نہ کہا کریں یقین کریں آپ کے ایکسپریشن لیس ہوتے ہیں مجھے نا بڑی پریشانی ہو رہی ہوتی ہے باقیوں کو تو میں ریڈ کر لیتا ہوں کچھ نہ کچھ عثمان بھائی کا سب سے اچھا ریڈ کرتا ہوں وہ مسکرا دیتے ہیں ٹھیک ہے جی انت میتن تم مرنے والے ہو اور اگر میں یہاں پہ لگاؤں گا تو کیا کروں گا تم سب کے لیے کیا آئے گا یہاں پہ انتم میتون جی انتم میتون بتائیں سر انتم میتون ماشاء اللہ ٹھیک ہو گیا کس طرح جی یہ بھی یہ مبتدا ہے یہ خبر ہے یہ معرفہ ہے یہ نکیرہ ہے المیتون ہوتا تو پھر یہ معرفہ بن جاتا انتم تو دو کے لیے نہیں ہوتا انتما ہوتا بھائی کیا ہو گیا انت انتما انتم انتم میرے برائٹ اسٹوڈنٹس بھی وہ انتی انتم نہ ہوتا ہاں جی ٹھیک ہے انتم میتون تم سب مرنے والے ہو وہی چیز ہے بس اس میں کیا ہو گیا یہاں پہ جمع آ گیا اور تم دونوں مرنے والے ہو اس کی میں نے لکھنی نہیں ہے بتائیں مجھے کون بتائے گا میتانی ماشاء اللہ ٹھیک ہو گیا اب آپ نے نا ذرا فوکس کرنا ہے اور مجھے آپ نے بتانا ہے کہ میں کیا لکھ رہا ہوں میں نے یہاں پہ انا لگا دیا اور یہاں پہ بھی انا لگا دیا انا انتا میتون انا انتم میتون انا کے بعد کیا ہوتا ہے جی بے شک ایک منٹ نہیں بے شک نہیں ہوتا وہ تو ترجمہ کر رہے ہو نا انا کے بعد جو اگلا اسم ہے وہ کس حالت میں جائے گا نصب میں تو انتا کی حالت نصب کیا جی حالت نصب کا جی ابھی صاحب آپ بھی بتا دیں نہیں حالت نصب آپ اصل میں بھول گئے ہیں نا دیکھیں دوبارہ لکھ رہا ہوں یہ ایسے لکھا رہے گا ہوا ہما ہم ہیا ہما ہننا انتا انتما انتم انتی انتما انتنا انا نحنو یہ حالت رفع کی ضمائر ہیں اس کے بعد وہ جو ضمائر آئیں گی وہ ساری ہو ہما ہم کا کما انک میتون انا کا میتون انا کا بنے گا دیکھیں یہ انتا جو ہے نا یہ حالت رفع میں ہے انا کے بعد نصب میں جائے گا تو یہ کا والی جو ہے نا ضمیر اس کے ساتھ اٹیچ ہو جائے گی انک میتون فانہم میتون اب یہ انا پلس انتا از اکول ٹو انا کا اور انا پلس انتم کم اور بیچ میں واو ڈال دیا اللہ رب العزت نے انا کا میتون وانکم میتون کیا کنسب آیت میں تو انہم ہے لیکن انہم ہے چلے غلطی ہوگی اچھا اسی کو ہی کر لیتے ہیں ہم اگر یہاں پہ ہم آ گیا تو اب یہاں پہ کیا آئے گا انہم آئے گا اب سمجھ آئیے جی کیا ہے انا کا میتون و انہم میتون کس کو کہا ہے اللہ رب العزت نے جی سب کو کہا کس نبی کو آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو قرآن مجید میں آپ بھی آ جائیں گے ہمارے پاس یہ بھی آ جائیں گے دیکھ لیں گے پھر کیا ہوتا ہے ٹھیک ہے جی وہ اچھا کیا وہ انہوں نے تصحیح کروا دی کیونکہ وہ میں اس میں مکس ہو گیا تھا سلسلہ سمجھ آئیے جی یہ ضمائر بڑے ضروری ہیں یہ آگے فعل میں نا یہ والے چل رہے ہیں یہ والے پورے یہ تو رفع کے ہیں
फेल में ये चलेंगे सारे, हु हुमा हुम हा हुमा हुन्ना का हुमा कुम की कुमा कुन्ना या होना, पूरे फेल में इसमें चलना है आपके साथ। ये ना इसको ना छोटा सा चार्ट बना के अपने डोर पे कहीं पे लगा लें, इसको याद कर लें, इसको फिंगर टिप्स में होना चाहिए। अभी तो मैंने आपसे और भी चीज़ें करवानी है अगले 2 हफ्ते में। वो सब बेशक आप भी और बेशक वो सब भी मय्यतून बनने वाले हैं। पहले रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के फर्क लिया फरमाया कि मय्यतून सिंगुलर में, और यहाँ पर सबके लिए फरमा दिया। ठीक हो गया जी। ये ज़मायर जो है ना, ये आपकी बुक में बहुत प्यारा लिखा हुआ, मुझे लगता है बुक पढ़ते नहीं है घर जाके, ये बहुत सिंपल लिखा हुआ है इसमें। तुझे पढ़ाना नहीं पढ़ते, नहीं पढ़ते ना, थोड़ा सा पढ़ लेना दिल भी नहीं पिकअप तो करता। फिर सच बात बता, तबरुक के लिए रखा हुआ है आपने। ये यकीन करें, बड़े बड़े जबरदस्त नोट्स आज हैं, तो मेरे क्लास लेने के रात की तबीयत ठीक नहीं थी, इसलिए ना बुक लेके ना नोटबुक लेके। लेकिन अल्लाह ने आपको बिठा लिया, फिर मैं तो जितनी देर बैठ सके बैठ जाता तो आप अबू उलमाए कराम में शामिल हो गए। माशाल्लाह, सुभान अल्लाह, माशाअल्लाह। ये वैसे मजाक नहीं है, ये अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि एक आलिम की हैसियत तुम्हारे आमी पर ऐसी है जैसे मेरी हैसियत तुम पर। साहबा को कह रहे हैं, तो अगर आलिम कोई भी हो, आलिम का मतलब ये नहीं है कि वो लाइब्रेरी हो या डाटा बैंक हो, ये भी ज़रूरी है। डाटा बैंक होने का मतलब आलिम होना नहीं है, ठीक है जी। और डाटा बैंक तो यहूद और नसारा भी बहुत है। आलिम होने का मतलब ये है कि वो शख्स अपने इल्म में आगे हो, और जो अवामुन नास है उनके मामलात को अपने इल्म की रोशनी में परख कर उनको एक राह दिखाने के लिए उसके पास ज़राए मौजूद हों और उनके पास वेज़ हों। आलिम वो होता है। हमने आलिम की और डेफिनेशन कर लिया है, उलमाउ वरासतुल अंबिया, यानी कि उलमा हैं अंबिया के कौन है? वारिस। अंबिया के वारिस। तो अगर अंबिया के वारिस उनका अगर इतना पेट होगा, और अल्लाह के रसूल ने कहा ये यहाँ पे होना नहीं चाहिए। बीमारी की अलग बात है, बीमारी का मसला अलग है, किसी को बीमारी हो जाती है, तो ऐसे होता नहीं है। और अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया 2 चीज़ें ना एक शख्स में जमा नहीं हो सकती कभी, और मुझे उनकी बात पे यकीन है, सच्चे हैं, सादिकुल मसदूक हैं अल्लाह के रसूल। वो फरमाते हैं कि बदअखलाकी और दीन का इल्म, ये एक बंदे में इकट्ठे नहीं आ सकता कभी। दीन का इल्म ये एक बंदे में कभी नहीं आएगा। तो अगर आपको कोई बंदा, कोई शख्स बदअखलाक लग रहा है ना, और वो ये भी क्लेम करता है कि भाई मुझे बहुत ज़्यादा नॉलेज है, तो ज़रा उससे बचने की ज़रूरत है, क्योंकि फिर वहाँ पर अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की एक बात सामने आ जाती है, हमने उससे जजमेंट करनी है। ठीक है जी, हाँ जी, फहम दीन बिल्कुल आपने याद कराया। ठीक है जी, लेकिन आज का छोटा सा टॉपिक है वो ज़रा कर लें 2 मिनट, वो ज़रूरी है जी वो उसके, क्योंकि हमने अब नेक्स्ट जो हमारा वीक है ना, अगला हफ्ता, उससे हमने फेल शुरू करना है। ठीक है जी, फिर जुमला इसमें तो चलता ही रहेगा साथ साथ, जब फेल होगा तो वो हम फिर एक नेक्स्ट स्टेप पे आ जाएंगे, क्योंकि मैंने आपको 1 महीना पढ़ाना है, तो मेरे पास लिमिटेड टाइम है, तो उसके बाद हम अपना छोटा सा हल्का यहाँ साइड पे लगा लिया करेंगे अगर कोई चाहे तो। ठीक है जी, आज मैंने आपको पढ़ाना था अस्माए मौसूला, उसके बाद फहम दीन की छोटी सी क्लास इंशाल्लाह। ये होते हैं जी करेक्ट करने के लिए जुमले को, आराम से समझने के लिए इनको। देखें आपके सामने एक लिखने लगाऊं, इंग्लिश की किसने पढ़ी हुई है जी? इंग्लिश आपने तो पढ़ी होगी, आप तो बाजों में रहे माशाल्लाह। अच्छा देखें, मुझे बताना है आपने, ऑल दैट ग्लिटर्स is not gold. इज नॉट गोल्ड। is not gold। तर्जुमा क्या होगा इसका? हर चमकने वाली चीज सुनना नहीं होती। हर चमकने वाली चीज, सुनना नहीं। हर चमकने वाली चीज किधर गई? चीज केड़ी है? All that things आपने लिखा है। दैट, असल में चीज को तो हम बोल देते हैं ना, हर वो जो चमकती है सोना नहीं। तो ये जो दैट है ना, ये है जो, ये अस्माए मौसूला है अरबी में। इसके लिए इंग्लिश में एक और बड़ी वर्ड इस्तेमाल होता है विच। ठीक है जी, तो ये अरबी में जो है उसमें मौसूला है। इसका उर्दू में आप कहते हैं जो, जौन सा, जिस, लूसी, जी जौन सी, जो भी। ठीक हो गया जी, याद ही करने हैं और कुछ नहीं है इसमें सिर्फ याद करना है, आपने किया हुआ है। अल्लज़ी, Alladhina अल्लज़ीना,
अल्लती अल्लतीना अल्लज़ीना अल्लज़ीना اللہ تعالیٰ अल्लाई या अल्लाती. ठीक है जी, ये याद रखना पड़ेगा, अल्लाई या अल्लाती. ठीक है जी. अल्लज़ीना का जरा बनाए, मुसन्ना बनाए. अल्लज़ीना اللہ ذانی अल्लाज़ानी अल्लाज़ीनी अल्लाज़ीनी खत्म. अल्लती का बनाए, اللہ ذانی बस खत्म. अल्लाह खैर सल्लल्लाहु. इनको याद करना है. अल्लाज़ी भी आपको याद है, अल्लाज़ीना भी याद है, अल्लती भी याद है, अल्लाही भी याद है. ये तो बहुत ही कम आया ना, ये 3 आए. इन सब का मतलब है जो. ये मुज़क्कर के लिए है, ये मुअन्नस के लिए है, ये वाहिद के लिए है, ये जमा के लिए है. वाहिद, मुसन्ना, जमा, दैट्स ऑल. बस खत्म. नीचे वाला मुअन्नस के लिए। ये मुअन्नस के लिए ता आगे ना, ता नोट करेंगे मुअन्नस को. बस कुछ भी नहीं है, यही था. जहां पे आ जाइए उसका आपने तर्जुमा क्या कर देना है, जो. ये मारिफा है. असल चीज ये रखनी है आपने माइंड में कि ये मारिफा है. मारिफा है. मारिफा क्यों कहा है कि जब जुमले बनाएंगे उसमें मैंने खबर मुब्तदा में अगर मैं ये ले आया तो आप परेशान ना हो, क्योंकि ये मारिफा है. ठीक हो गया जी. एक एग्जांपल कर लेते हैं फिर फैमिली. अच्छा, इसमें एक और चीज है, सॉरी, इसमें जो मेन चीज है अल्लज़ी जो है ना या अल्लज़ीना, ये जो भी है इस्माए मसूला, इसमें इसका एक मसला ये है कि ये मुबहम होता है. क्या होता है? मुबहम ये होता है क्लियर नहीं होता, क्लैरिटी नहीं होती. मिसाल के तौर पे अभी आपने जुमला बनाया वो अल्लाह है, उसके बाद अल्लज़ी आ गया. वो अल्लाह है جو अल्लज़ी लिखा है. अब उसने आगे एक्सप्लेन करना है कि वो अल्लाह कौन है. ये असल में एक्सप्लेनेशन देता है और ज्यादा, 2 जुमलों को एक्सप्लेन करने के लिए. वो अल्लाह है जो, इसके आगे फिर नया जुमला स्टार्ट हो जाता है. वो अल्लाहुल्लज़ी ला इलाहा इल्ला हु. ठीक, उसके इसके आगे कौन जुमला होगा एक्सप्लेन करने के लिए. बस ये चीज है और कुछ भी. इसको हमने कोई ज्यादा डिटेल में नहीं पढ़ना. बस जहां पर भी अल्लज़ी आ जाएगा उसके आगे कोई ना कोई जुमला होगा. जुमला फेलिया भी हो सकता है, जुमला इस्मिया भी हो सकता है. अभी हमने जुमला इस्मिया पढ़ा, इसी को बना लेते हैं. वल्लाहुल्लज़ी. आगे मैं एक और जुमला अपनी तरफ से बना देता हूँ, ये कुरान मजीद की आयत नहीं है. वल्लाहुल्लज़ी हुआ अल हय्युल क़य्यूम. अब देखें हुआ क्या है, गौर कीजिएगा, इसमें सारे का सारे लेक्चर्स आ जाएंगे आपके. मुब्तदा हुआ, वो उसके बारे में कौन है, वो कौन है, वो अल्लाह है. खबर आ गई, यानी कि वो अल्लाह है, खबर. जुमला इस्मिया कंप्लीट. आगे अल्लज़ी आ गया, मौसूला, ये कनेक्ट कर रहा है, ये भी उसके बारे में और कुछ बताना चाह रहा है. जो हुआ मुब्तदा, जिंदा. मुझे फार्मूला बताना है. मौसूफ सिफ्त मुरक्कब इजाफी, सॉरी क्या बना है, मुरक्कब तौसीफी, टोटल खबर बन गई. वो अल्लाह जो हय्युल क़य्यूम भी है, या इसका पूरा तर्जुमा ये करेंगे, वो अल्लाह वो जो हय्युल क़य्यूम भी है, वो जो हमेशा से जिंदा है और हमेशा से कायम रहने वाला है. जी कर सर जाना है. बच्चा इधर है कोई अपना हाफिज़ साहब ला लो, हाफिज़ आप ही ले लो. ठीक है, समझ आइए जी. ये कोई इतना मुश्किल नहीं है, इसको हमने कुछ नहीं करना. बस इसके बाद एक जुमला होगा. जुमला फेलिया भी हो सकता है, जुमला इस्मिया भी हो सकता है. फेलिया हमने पढ़ा नहीं, तो जुमला इस्मिया की एग्जांपल मैंने आपको दे दी. बस इसकी और एग्जांपल ले सकता हूँ. वल्लाहुल्लज़ी हुआ अल शदीदुल इक़ाब अल अज़ीज़ुल हकीम. कुछ भी आप कर लें आगे. ठीक है जी. कुरान मजीद में तर्जुमा करते हुए अल्लज़ी, अल्लज़ीना, अल्लती, अल्लाई के बाद कोई भी जो होगा वो पीछे वाला जो सेंटेंस होगा, जुमला होगा, उसकी एक्सप्लेनेशन होगा. ठीक हो गया. मेरा आज का टॉपिक खत्म और जुमला इस्मिया भी खत्म. सिर्फ एक चीज और रह गई. देखें, वो कोई चीज छोड़ना नहीं चाहता मैं. देखें, अब बकर भाई इसका तर्जुमा करें. आपका नाम भी मैंने पूछा. शकील. शकील भाई इसका तर्जुमा करें. तुम शकील हो. ठीक है जी. अब मैंने यहाँ पे अलिफ ज़बर आ लगा दी. क्या किस तरह पढ़ेंगे? अंता शकील. अंता शकील हो. क्या बनेगा? क्या तुम शकील हो? कुरान मजीद में क्या है? अंता यूसुफ.
क्या तुम यूसुफ हो। तो ये जो अली ज़बर आ है ना, ये क्या के लिए आता है, क्वेश्चन मार्क है, ठीक है। दो क्वेश्चन मार्क आते हैं, अस्माए इस्तिफाम कहते हैं क्वेश्चन मार्क। एक आ आता है और एक हल आता है। हल। दो किस्म के सवालात होते हैं जी जब भी किसी से पूछे जाए। एक जैसे नो क्वेश्चन होता है, उसके लिए ये आता है आ, और जो एक्सप्लेनेटरी होता है, जिसमें एक्सप्लेनेशन चाहिए होती है, उसमें हल आता है। बस डिफरेंस। हल अता का हदीसुल गाशिया, क्या तुम्हारे पास आई वो खबर जो छा जाने वाली की है। वो मादरा का मल गाशिया, और तुम्हें ये पता ही नहीं कि छा जाने वाली की चीज़ क्या है। अच्छा जी, ठीक है जी, कंप्लीट जुमला इसमें हमारा खत्म। खत्म। आपको नहीं पता कि आप कहाँ तक पहुँच गए हैं, लेकिन आप पढ़ें भी सही। ये जितनी बुक है ना आपकी, सारी की सारी, ये सारी इसी से रिलेटेड है। बहुत अच्छे नोट्स हैं। अगर मैं आगे पढ़ा, अगर मैं आज हम कुछ और पढ़ लें, क्या मैं दीन का, तो ये आप भूलेंगे तो नहीं, या आप कहते हैं तो मैं इधर ही क्लोज कर देता हूँ जी। वो तो ठीक है, लेकिन मैं ये चाह रहा हूँ कि असल तो हमारा ये भी है ना, ये ना भूलना आप, ठीक है जी। प्रैक्टिस करते रहें। तो मैं तो इधर हूँ ही जब तक हूँ, तो आप मुझसे पूछ लीजिएगा कोई प्रॉब्लम हो, ठीक हो गया जी। चलें जी, अब खड़ाक शुरू करते हैं इंशाल्लाह। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। चलिए आप लोगों से ही पूछूंगा। हाकिम, हाकिम कौन है जी? हाँ जी अबू बकर भाई, हाकिम कौन है? हाकिम इसका हुक्म माना जाता हमारा हाकिम कौन है? कौन है? आपसे मैं एक्सपेक्ट कर रहा हूँ डिफरेंट कुछ जी। चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ है। नहीं वो लफ्ज़ तो ये अच्छा, वो फाइल, देखें, पहुंचे हैं थोड़ा। लफ्ज़ तो ये फाइल है। हाकिम को नहीं वो ठीक है, वो हाकिम की बात ही हो रही है। हुक्म देने वाला कौन है? अल्लाह है, वो कह रहे हैं, वो कह रहे हैं कुरान है और हदीस। और हदीस। मैंने कहा था ना मैं उनसे एक्सपेक्ट कर रहा हूँ, पहुंच गए वो। और जी अच्छा, वो मुसलमान अब इतने सादे नहीं रहे। हाकिम जो है वो शरीयत में एक नहीं है, अब बहुत है। असल में शरीयत में हाकिम का लफ्ज़ इस्तेमाल किया जाता है जिससे हुक्म डिडक्ट किया जाए, हुक्म निकाला जाए। यहाँ पर तीन आइडियोलॉजीज हमारे पास हैं। एक है जी मुअतज़िली, जबरिया। जबरिया ना वो और चीज़ है। एक है जी अशरी और एक है जी मातुरीदी। मातुरीदी, अबू मंसूर मातुरीदी उनके नाम से है। मुअतज़िली वासिल बिन अतास है, इनका नाम मुझे भूल गया। अबू मूसा अशअरी। अबू मूसा अल-अशअरी वो सहाबी हैं, ये इमाम है अकीदे के, ठीक है जी, ये अकीदे के इमाम है अशअरी। ये मातुरीदी, ये भी अकीदे के इमाम है, और ये कुछ और है, ठीक है जी। हुक्म किसको कहते हैं? कोई किसी काम का, किसी काम के बारे में। अच्छा, ये जो इनमें डिफरेंस है ना, ये मैं आपको आज एक ऐसी बात पढ़ाने लगा हूँ, तो मैं आपको ये चैलेंज करता हूँ कि आप मदारिस में भी चले जाएं, उनको भी नहीं पता होगी ये बात। क्योंकि हमारा सिलसिला ऐसा है कि अब मदारिस वाला मामला भी जो है ना, किताबों के जो है ना क्रैमिंग रट्टे पे लोग चले गए, उनको खुद ही पता होता हम क्या पढ़ रहे हैं। वो सिर्फ ये पढ़ रहे होते हैं कि हमारी दलील ये है, उनकी दलील ये है, तो उनकी दलील को काउंटर कैसे करना है। ये चीज़ें बहुत इंपॉर्टेंट है, पढ़ना ही छोड़ दी उन्होंने। अच्छा जी, अल्लाह का जब हुक्म आता है, अल्लाह का जब हुक्म आता है तो उसको ट्रीट कैसे करना है। असल में हमारा ये सबक अब सब ये है कि अल्लाह का हुक्म आ गया, मैंने उससे उस हुक्म पे अमल करना है, वो किस तरह मैं करूँगा। मुअतज़िली ये कहते हैं हम अकल को फोकियत देंगे। क्या? अकल को फोकियत देंगे। अकल इज एवरीथिंग। हुक्म आ गया, उस हुक्म को हम अकल की बिना पर इंटरप्रेट करेंगे, परखेंगे नहीं, उसको हम अकल की बिना पर उसको अच्छा या बुरे का नहीं ट्रांसलेट करेंगे अपनी अकल की बिना पर, और फिर उससे अपना उसूल बना, अपना जो है वो लॉ को फॉलो करेंगे। मतलब मैं रमान के साथ बयान से ऐसे आया था, जैसे कि हमारी अदालतें अपनी मर्जी से तशरीह कर देती हैं। बिल्कुल ऐसे ही है।
ایسے ہی ہے بالکل ایسے ہی صحیح بات ہے. ہماری عدالت تو وہ پھر تو عقل کا تو پھر یہ ہو جائے گا نا جدھر چاہا ادھر بول لیا. ایسے ہی ہے, اور ہر ایک کی عقل بھی الگ ہے, ہاں جی. ہر ایک کی عقل بھی الگ ہے. تو معتزلی یہ کہتے ہیں عقل کل ہے. جی ایک فیصلہ آ گیا تو پھر وہ اس کو ریفرنس کے طور پر ہمیشہ کوٹ کرتے رہیں گے جی. کوٹ کرتے رہیں گے, اس وقت ایسے ہوتا. معتزلی یہ کہتے ہیں کہ قرآن مجید کی جو آیت ہے نا اس کو ہم اپنی انٹرپریٹیشن دیں گے. عقل میں جو سب کے سمجھ آ رہی ہوگی نا, ٹھیک ہے 10 15 20 لوگ بیٹھ کے اس کا ایک فیصلہ کریں گے اور اس سے ہم حکم نکالیں گے. نہیں وہ تو اتحاد میں نہیں آ جائے گا. نہیں میں آپ کو ادھر ہی لے کے جاؤں. ٹھیک ہے, اشری یہ کہتے ہیں کہ قرآن مجید کا ایک ٹیکسٹ لکھا ہوا ہے, قرآن مجید کا ایک ٹیکسٹ لکھا ہوا ہے, ایک متن لکھا ہوا ہے, آیت لکھی ہوئی ہے, اس میں جو لکھا ہے ہم نے اس کو منون ویسے ہی اپلائی کر دینا. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث آ گئی کہ اونٹ کا یورین پی لو تو ہم پیئیں گے, ہے نا حدیث؟ نہیں پتا لوگوں ہے, پریشان ہو گئے آپ لوگ. ہے بالکل ہے, ہم مانتے نہیں, صحیح حدیث ہے. ٹھیک ہے جی, وہ کہیں گے کہ اگر یہ حدیث آ گئی ہے تو ہم نے منوان ویسے ہی ماننا ہے. بیسک چیز یہ ہے کہ کیا حق تک پہنچا جا سکتا ہے. اصل سوال یہ ہے, تھوڑا سا فلسفہ آ جائے گا بیچ میں, کیا حق تک پہنچا جا سکتا ہے؟ قرآن مجید آپ کے سامنے ہے, کیا آپ قرآن مجید کی آیت پڑھ کے حق تک پہنچ سکتے ہیں؟ کس چیز کو فوقیت ہونی چاہیے, قرآن مجید کی آیت کو, یا عقل اوپر ہوگی اور آیت نیچے ہوگی؟ مثال کے طور پہ آکٹوپس کا پتا ہوگا آپ کو, آکٹوپس وہ ایک مچھلی ہے, وہ اس کے 8 وہ نکلے ہوتے ہیں, وہ کیکڑے سے بھی آگے کی گندی چیز ہے وہ. اس میں آکٹوپس کھانا ہے آپ نے, ٹھیک ہے, بھوک لگی ہوئی ہے آپ کو, اب آپ اس کو کیسے پرکھیں گے؟ عقل اجازت دے گی تو کھائیں گے, عقل اجازت نہیں دے گی تو نہیں کھائیں گے. جھوٹ بولنا, چلیں یہ تو بہت آگے کی مثال ہو گئی, جھوٹ بولنا اچھا ہے یا برا ہے؟ برا ہے نا. تو عقل یہ کہہ رہی ہے کہ جھوٹ بولنا برا ہے. تو اب کوئی بھی دین کی چیز ایسی ہے, کیونکہ اللہ رب العزت کہتے ہیں کہ لعنت اللہ علی الکاذبین, یہ رول نکالا انہوں نے معتزلیوں نے. جب اللہ نے لعنت کر دیا جھوٹوں پہ, اس کا مطلب ہے یہ پیٹ رول آ گیا, کوئی بھی جھوٹا ہوگا نا تو اس پہ معتزلی تو لعنت ہوگی. تو اگر کوئی ایسی حدیث آ جاتی ہے کہ جس میں ابراہیم علیہ السلام اپنی مسز حضرت سارہ علیہ السلام کو یہ کہہ دیتے ہیں کہ جا کر مصر کا جو بادشاہ ہے اس کو یہ کہہ دینا کہ میں ان کی بہن ہوں, تو ہم اس کو قبول نہیں کریں. سمجھ آئیے آپ کو بات میری, میں کیا کہنا چاہوں گا؟ ٹھیک ہو گیا. وہ کہتے ہیں کہ بھائی عقل پہ ہر چیز پرکھی جائے گی, بس جو عقل کو تسلیم نہیں ہے وہ اس کا معاملہ کوئی نہیں ہے. اشری یہ کہتے ہیں جو مل گیا وہی کرنا ہے. حضرت ابراہیم نے اگر کہہ دیا بہن ہے تو وہ واقعی بہن بن گئی ان کی, پھر وہ ان پہ حرام ہو گئی. ٹھیک, اشری یہ کہتے ہیں کوئی حکم جیسا آ گیا ویسے ہی کرنا ہے, بالکل اس میں ہم چینج نہیں کر سکتے. اشری عقیدہ. ماتریدی یہ عقل کو باندھ دیتے ہیں, یہ ٹوٹلی عقل کو باندھ دیتے ہیں. یہ کہتے ہیں عقل سے کام نہیں لینا. جب اللہ نے بول دیا ہے, اللہ نے قرآن پاک کس لیے بھیجا ہے, پھر احادیث کس لیے؟ اچھا یہ جو ہے نا, یہ احادیث کلرز ہیں, احادیث نہیں مانتے. اچھا یہ جو معتزلی پہلے والے تھے نا حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے کے 300 سال بعد تک, وہ کچھ ڈیسنٹ معتزلی تھے, ڈیسنٹ تھے, کچھ احادیث وہ مان بھی لیتے تھے, لیکن وہی عقل کا بیان. اور جو آج کل کے معتزلی ہیں وہ تو بالکل ہی انہوں نے, وہ تو مغرب کے نمک خوار ہیں نا جی. آج کل کے معتزلی خاص طور پہ انڈو پاکستان سب کانٹیننٹ کے جو معتزلی ہیں بڑی ڈینجرس ہیں. پوری دنیا میں انہوں نے جسے کہتے ہیں نا وانت مچائی ہوئی, اور ان کا کاؤنٹر بڑا مشکل سے کرنا, بہت مشکل ہو جاتی ہے. تو اینی وے یہ اشری عقل کو بالکل باندھ دیتے ہیں. یہ کہتے ہیں جی عقل کھلا ہے, عقل اوپر وہی نیچے. یہ کہتے ہیں وہی اوپر عقل نیچے. عقل کو باندھ دو, بالکل باندھ دو. کہا ہے کہ ٹانگ کاٹو تو کاٹو, ہاتھ کا کہہ دیا کاٹنا ہے تو کاٹنا ہے بس. ماتریدی یہ کہتے ہیں عقل حق اور باطل کا ڈفرنس جو ہے نا اس تک پہنچ جاتی ہے. یعنی کہ عقل کے پاس اللہ رب العزت نے اس کو اتنی طاقت دی ہوئی ہے کہ وہ سچ اور جھوٹ تک پہنچ جاتی ہے کہ بھئی سچی کون سی چیز ہے اور جھوٹی کون سی چیز ہے. ہاں اس وقت کون سی چیز اڈاپٹ کرنی ہے یہ ہمیں قرآن و حدیث بتائے. سمجھے؟ عقل اس جگہ تک پہنچ جاتی ہے کہ اس وقت حق کیا ہے باطل کیا ہے, لیکن اس وقت ہم نے کیا اڈاپٹ کرنا ہے یہ ہمیں قرآن و حدیث بتائے گی. مثال کے طور پہ بھی میں نے بات کی, جھوٹ بولنا گناہ ہے. 2 بھائیوں کے درمیان صلح کروانے کے لیے حدیث ہے, اور خاتون خانہ ناراض ہو جائیں تو ان کے لیے ہاں حدیث ہے
کہ اگر آپ نے ان کو منانے کے لیے آپ تو اب یہاں پر کیا ہوا لعنت اللہ علی الکاذبین غیبت پہ آ گئے. غیبت کتنا بڑا جرم ہے, لیکن کسی ایسی محفل میں جہاں پر کوئی ایسا مسئلہ ہو رہا ہو کسی کے بارے میں, یا رشتوں کی بات دیکھ لیں, کسی کا رشتہ ہونے والا ہے, وہ تو بندہ آگے بتائے گا یار یہ تو ایسا ایسا ہے, آپ کیا کریں گے؟ تو استثناء ہر جگہ پر موجود ہے. ٹھیک ہو گیا جی. تو یہ معتزلی یہ تو بالکل ہی الگ نکل گیا نا, ان کا تو سلسلہ ہی الگ ہو گیا. یہ فرقہ ہے, یہ آج بھی موجود ہے, اور ان کی جیتی جاتی مثال 3-4 مثالیں ہیں. پاکستان میں تھے غامدی صاحب کو جانتے ہوں گے آپ لوگ, ٹھیک ہے, معتزلی. اس لیے اگر آپ کی ہیں حامدی صاحب کیا حامدی صاحب غامدی. اچھا, اور ان کا جو طرز استدلال ہوتا ہے نا, یعنی کہ جو دلیل یہ دیتے ہیں بڑے پیارے انداز میں, ڈیسنٹ وے, بہت اٹریکٹ کرتی ہے چیز. اور انڈیا میں تھے مولانا وحید الدین خان صاحب, ان کا نام سنا ہوگا آپ نے. تو وہ لیکن وہ بہت زیادہ آگے نہیں گئے. ان کا مسئلہ یہ تھا کہ ان کا ہندوؤں سے جو ہے وہ کلیش بھی تھا, بڑے اچھے تھے, لیکن وہ ان میں معتزلی ٹچ ہے بہت زیادہ, لیکن اتنا نہیں ہے جتنا غامدی صاحب. اور باہر امریکہ میں تو ہے نا بھی غامدی صاحب امریکہ میں, اور بھی ہیں وہاں پہ کافی. خاص طور پہ یہ جتنے ہمارے فلم سٹارز ہوتے ہیں نا, ڈراموں کے سٹارز وغیرہ, ان کو غامدی صاحب کا اسلام بڑا پسند آتا ہے, کیونکہ وہاں پہ آپ ہر چیز حلال کروا لیتے ہیں. بلکہ وہ ایک سلوگن بھی ہے, کام میں ایک حلال بھی 10. ٹھیک ہے, تو یہ ان کے لیے بہرحال یہ معتزلی بہت ڈینجرس چیز. اشعری, اب یہ ماتریدی ہیں, وہ یہ کہتے ہیں کہ انسان کی عقل جو ہے وہ پہنچ جاتی ہے, اس کو پتہ لگ جاتا ہے یہ چیز ٹھیک ہے, وہاں پر میں نے کون سی چیز اڈاپٹ کرنی ہے یہ اللہ اور اس کے رسول بتائیں گے. اور یہی عقیدہ جو ہے یہ سلفی لوگوں کا بھی ہے. ٹھیک ہے, نہیں حنفی نہیں یہاں پہ حنفی نہیں آتا, یہ میں آپ کو بتا دوں, یہ عقیدہ ہے. ٹھیک ہے, انہوں نے بریجنگ کی ہے نا, یہ دونوں, یہ ماتریدی حنفی ہوتے ہیں. ٹھیک ہے جی. تو ان میں سے آپ نے ایک عقیدہ اڈاپٹ کرنا ہے. عوام الناس جو ہوتی ہے وہ اس چیز کو سمجھ نہیں سکتی کہ کیا بات ہو رہی ہے, تو ہم نے تو یہ والا اڈاپٹ کیا ہوا ہے. ٹھیک ہے, اب آپ دیکھ لیجیے. اچھا, یہاں سے آگے ایک نئی چیز چلتی ہے جو میں نے پہلے آپ کو بات کی تھی, وہ ہے جی حنفی, شافعی, مالکی, حنبلی, اور ان سب کا گٹھ جوڑ ملا کے کیا بنتا ہے جی اہل حدیث. اب یہاں پہ نئی بات جو اکثر لوگوں کو نہیں پتا, ایک شخص عقیدے میں معتزلی ہو سکتا ہے لیکن فقہ میں وہ حنفی بھی ہو سکتا ہے. عقیدہ اس نے معتزلی اڈاپٹ کیا ہوگا, فقہ اس نے شافعی بھی اڈاپٹ کر سکتا ہو, مالکی بھی کر سکتا ہے, حنبلی بھی کر سکتا ہے. جی بزرگوں, نہیں سمجھ آئی آپ کو میں نے کیا کہا؟ بریک کرنا سامنے نہیں سمجھ. نہیں, یہ ضروری ہے نا. دیکھیں یہ اہل حدیث جو ہے یہ چاروں مانتے ہیں. یہ فقہ ہے جی, فقہ یہ لا بنانے, قانون بنانے کا ایک طریقہ کار ہے. اسلامی قوانین سے قانون کے قانون ہے, نماز پڑھنے کی چیزیں, حدیثیں آ گئی آپ کے پاس. اب آپ نے نماز کا ایک طریقہ بنانا ہے. وہ طریقہ ایک بتا دیا امام ابو حنیفہ نے, ایک بتا دیا امام شافعی نے, ایک بتا دیا امام مالک نے, ایک بتا دیا امام احمد بن حنبل نے. طلاق کا ایک طریقہ امام ابو حنیفہ نے بتا دیا, شافعی نے بتا دیا, مالک نے بتا دیا, حنبل نے بتا دیا. ٹھیک ہے جی. اور رجب کا طریقہ انہوں نے بتا دیا, انہوں نے بتا دیا, انہوں نے بتا دیا, انہوں نے بتا دیا. کپڑے پاک کرنے کا طریقہ بتا دیا, غسل کرنے کا طریقہ بتا دیا. میکسیمم میں کہہ رہا ہوں اتفاق ہے, کوئی ایک آدھی 2-3 چیزیں ہوں گی جس میں اختلاف ہو, مطلب آپ کہہ لیں 2 یا 3%. تو یہ جو فقہ ہے نا, کوئی شخص عقیدے میں اشعری ہو سکتا ہے اور فقہ میں وہ ان میں سے کوئی ہو سکتا ہے. تو یہ تو لڑنے والی چیز ہے ہی نہیں. میں یہ بتانا چاہ رہا ہوں, اصل چیزیں یہ تھی جس کی بنیاد پر آج تباہی پھیری ہوئی ہے معتزلیوں نے. پورے اسلام کا حلیہ ہی بگاڑ دیا. آپ نے وہ دیکھا ہوگا اکثر کرکٹ میچز میں. ٹھیک ہے, لے جی بسم اللہ. شکریہ. کرکٹ میچز میں وہ میں نے تو دیکھا ہے یہ چیز, یہ ہمارے ممبروں میں باتیں ہوتی نہیں, ہونی چاہیے. ایک خاتون ہے, اس نے وہ سلیو لیس پہنے ہوئے اور ہاتھ میں اس نے تسبیح پکڑی ہوئی, اور وہ یہ کہتی ہے کہ مجھے اللہ سے ملانے والا جو ہے نا وہ غامدی صاحب ہے. تو وہ جو باطل کے ساتھ, حق کے ساتھ, جب وہ باطل کا وہ جو ٹچ آ جاتا ہے نا, وہ جو پہلے اسلامک ٹچ ہوتا تھا, باطل ٹچ بھی آ جاتا ہے, تو پھر وہ جی ایسے ہی ہے. تو وہ پھر
हक नहीं रहता, वो फिर मिलावट होगी उसके अंदर। और वो फिर जब मिलावट होती रहती है, मैं आपको बता रहा हूँ कि पहले के मुअतज़िली थे ना, जो इमाम अबू हनीफा के साथ वाले थे, जिनसे ये मुनाज़रे असल में ये सारे करते थे, इनके साथ ये फिर भी आपस में मिल जाते हैं। इनका फिर भी स्टांस जरा सख्त है, वो कहते हैं नहीं हदीस होगी और कुरान होगा, वो ये नहीं कहते कि हम अकल, ये फिर भी ठीक है। और ये सारे शाफी होते हैं, अक्सर शाफी होते हैं। तो हमारा और हमारे भाई जिस मस्जिद में हम नमाज पढ़ रहे हैं वो यही है, ठीक है जी। आपका भाई ये है, ठीक है, आप ये है, आप इसको अडॉप्ट करिए, मैंने इसको अडॉप्ट किया, कहीं कहीं मैं यहाँ पे भी चला जाता हूँ। बस ये जो जंपिंग है ना, ये इसको कहते हैं इज्तिहाद। ये सिर्फ यहाँ पर आता है। इस चीज में डिफरेंस से इंसान दीन से नहीं निकलता। इसमें अगर गलती भी होगी तब भी आपको सवाब है। ये तो अकीदा है। यहाँ पे ये कहते हैं अल्लाह ताला को देखा ही नहीं जा सकता। ये कहते हैं अल्लाह ताला ने दुनिया चला दी है, अब वो दुनिया को चला के छोड़ के वहां से चला गया, अब वो आखिर में ही आएगा और उस वक्त भी तुम्हें अपनी शक्ल नहीं दिखाएगा। ये कह रहे हैं जो फरिश्तों हैं ये फोर्सेज हैं, आसमानी फोर्सेज हैं, ये फरिश्ते कोई वजूद नहीं है। ये बड़ा मसला है यहाँ पे, हदीस को इनकार से वो हदीस के इनकार तक पहुंच जाती है। ठीक है जी, तो ये वाला जो मामला है और ये थोड़ा अलग है, इसको पढ़ने की जरूरत, इसको समझने की जरूरत है। यहाँ पर हमारे उलमा जो हैं वो अक्सर अकीदे में या तो मातुरीदी होते हैं या सुल्फी होते हैं, इनमें डिफरेंस थोड़ा सा है। बल्कि इनमें और इनमें डिफरेंस ये है कि ये कहते हैं अल्लाह ताला हर जगह मौजूद नहीं है, ये तो यही कहते हैं। ये ब्रिजिंग है इनकी आपस में, ये भाई भाई अकीदे में ऑलमोस्ट। ये कहते हैं अल्लाह ताला हर जगह मौजूद नहीं है, ये कहते हैं हर जगह मौजूद है। फिर ये क्वेश्चन करते हैं क्या टॉयलेट में भी मौजूद है? हाँ ना, आपको नहीं समझ आ रही वो, ठीक है, क्या कहाँ जहाँ पे गंदा नाला है वहाँ पे भी मौजूद है? सवाल है। फिर यहाँ पर तावील होती है, वो कहते हैं तावील से बेहतर है कि आयत पे आ जाए। तो ये इनमें ये वाले इख्तिलाफ है और कुछ नहीं। और जो अहले सुन्नत के मदारिस में जो किताब पढ़ाई जाती है ना अकीदे की, उसको कहते हैं अकीदतुत तहावी, अकीदतुत तहावी। हाँ जी, तहावी रहमतुल्लाह अलैह की किताब है। वो है हनफी फिक्र में, लेकिन अकीदे में वो सल्फी है। अब मैं अगर ये किसी को कहूँ ना कि वो अकीदे में सल्फी हैं, फिक्र में हनफी हैं, तो क्योंकि पता नहीं है लोग, तो ये चीज़ होती है। ये लड़ने की चीज़ कभी भी नहीं होती, कभी भी नहीं होती ये चीज़। ये हमारे यहाँ पर ये चीज़ सिखाई नहीं जाती। अगर ये मेंबर पे बताया जाए तो ये यकीन करें बहुत से लोग जो तस्लीमुल फितरत होंगे ना वो आपस में मिल जाएंगे। और सबसे ज़्यादा लीनियंसी है ना इनमें से, जो सबसे ज़्यादा लीनियंट है यानी कि जो इजी गोइंग है, वो सबसे ज़्यादा ये नंबली। इसलिए अब नहीं मैं उसकी रीज़न ये है कि हरम में इस वक्त हम्बलियों की है ना 200-150 साल से। मैं इसलिए गया हूँ क्योंकि मैं सब कुछ नहीं पढ़ सकता, मुझे किसी के पीछे चलना ही पड़ेगा। ये कहते हैं किसी के पीछे नहीं चलना, आपके पास चीज़ें आ गई हैं, आप असेस कर लें। मैं कैसे असेस कर लूँ, मेरे पास तो डाटा ही नहीं है पूरा, ना मेरी इतना कोई इल्म है। तो इसके लिए आपको बहुत ज़्यादा जो है ना वो पढ़ना पड़ता है। तो ये है कि अगर आपके पास फतावा मौजूद है मामलों के, तो वो आप फिर आगे चल सकते हैं। जी एक मसला बता देता हूँ, उसके बाद हम खत्म करते हैं क्लास। फातिहा खल्फ इमाम। अहनाफ का मौक़िफ़ ये है कि बिल्कुल पीछे इमाम के आपने कुछ नहीं पढ़ना, ऐसे ही कुछ भी नहीं पढ़ना। अहले हदीस ये कहते हैं, शाफी भी कहते हैं, मालकी भी कहते हैं, शाफी मालकी अहले हदीस ये कहते हैं कि ला सलाता लिमन लम यक़रा बिफ़ातिहातिल किताब। अल्लाह के रसूल ने बता दिया कि जिसने सूरह फातिहा की तिलावत नहीं की उसकी नमाज ही कोई नहीं। और वाकई पक्की हदीस है, सही हदीस, बुखारी की हदीस, मुस्लिम की, बाकियों में मौजूद है। बहुत बड़ा अब ये इख्तिलाफ की बात है, भाई नमाज ही नहीं हो रही तो मैं क्या करूँ, फंस गए। तो अब फिर मैं फंसा उसी तरह। फिर यहाँ पर एक ओपिनियन आई इनकी, और वो भी कुरानिक ओपिनियन, कि जहाँ पर तिलावत हो रही है वहाँ पे सुन लें, जहाँ पे खामोश है वहाँ पे पढ़ लें। अब मुझे देखें, मैं खुद नहीं किसी चीज़ को जज कर सकता, मुझे इनकी ओपिनियन ठीक लगी। वो कहते हैं वो कुरान वैसा कुरातल कुरान फस्तमिउ वानसितू लअल्लकुम तुरहमून, जब कुरान मजीद की तिलावत हो रही हो बोलना नहीं है, गौर से सुनो। लेकिन जब वो खामोश होता है तो उसका क्या जवाब होता है?
वो कहते हैं वो दिल में कर रहा है तिलावत, ठीक। वो उसकी एक बड़ी एक्सप्लेन, ये आज तक नहीं सॉल्व हुआ, मैं यही बताना चाहता हूँ। ये पिछले 1400 साल से सॉल्व नहीं हुआ, तो आपने एक ओपिनियन पे जाना है, बस आपने अडॉप्ट करना। इसी तरह ही जो एक छोटा सा और इसमें मसला है वो ये है, ये असल में पता होने चाहिए ये चीजें। हदीस को लेते कैसे हैं आप लोग? जो ये है ना, इमाम मालिक हो गए, शाफी हो गए, हम्बल हो गए और अहले हदीस, जितने भी अहले हदीस बेसिकली जो है ना वो इमाम इब्न तैमिया से ज़्यादा मुतासिर है। हनफी आपने नहीं जी? लिखा। आगे पहले हदीस माफ करिए, चौथा माफ करिए। मैं आपके पास मत्तबा फिक्र की बात की ना मैंने, हनफी नहीं आपने लिखा, हनफी। मैं अभी बता रहा हूँ इनके जो उसूल हदीस है ना जी, हदीस को परखने के उसूल इन सब के सेम है। हनफी जो है ना इनके उसूल हदीस अलग है। अब वो जो उसूल हदीस जो है ना, हदीस को परखने के जो उसूल हैं उनमें डिफरेंस आया। उसकी वजह से क्या हुआ कि एक फ़र्क पैदा हुआ, वो था फर्ज और वाजिब का। इन इमामों के यहाँ अगर आपने फ़र्ज अदा कर दिया है, पूछगछ कोई नहीं है। यहाँ पर जो है वो वाजिब पे बहुत पूछगछ है। मिसाल के तौर पे ये जो चाल है ना जी, इनके यहाँ जो दाढ़ी है ना ये फ़र्ज है, यहाँ पर वाजिब है। वो क्यों? क्योंकि इन्होंने हदीस को डिफरेंट तरीके से परखा है, इन्होंने डिफरेंट तरीके से परखा है, बस ये इख्तिलाफ है। लेकिन फुट उधर भी है इधर भी है। मैंने बताया था ना, अगर इधर 20 सोटे हैं तो इधर 19 हो जाएगा, बस यही है। इनके यहाँ, इन इमामों के यहाँ जो वितर है वो एक नहीं, वो उसका कोई मसला नहीं, वो उनका भी सही नहीं है। इनके यहाँ जो वितर है वो सुन्नत है, नफल में आता है, इनके यहाँ वाजिब में आता है। ये डिफरेंस है। ये कहते हैं अगर किसी ने वितर छोड़ दिया कोई प्रॉब्लम नहीं है। दाढ़ी सुन्नत किन के यहाँ है? सुन्नत तो हर एक के यहाँ ही है ना, लेकिन उसकी एक अगली कैटेगरी है। वो कहते हैं वाजिब है, ये फर्ज है। ये कहते हैं फर्ज है, वो कहते हैं वाजिब है। सुन्नत तो वो हम वैसे ही मोहब्बत का इजहार करने के लिए, वो सुन्नत से ऊपर की चीज़ है। वो मुसला में आ जाता है। दाढ़ी किसी ने कटवा ली, उसने अपनी ज़ात का मुसला किया इसे इतने दिन रखी। जी, उसने अल्लाह को धोखा देने की कोशिश की। ठीक है जी, ये डिफरेंस है बस। मेरा जी लेक्चर खत्म हुआ, आपको सवाल आपका? ये चार इमाम लिखे जी? चार इमाम